बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तलबात अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते हैं कि ब्लूमिंग स्कॉलर अकेडमी ने आपके औकात कार को मज़ीद मुफीद और मौसर बनाने के लिए बाकायदा वीडियो लेक्चर का आगाज़ कर दिया है। इसी सिलसिले में मैं आपकी उर्दू की टीचर आपकी शामिल निसाब किताब मेरी उर्दू बराए जमात पंजम पढ़ाने जा रही हूँ। आज बच्चों हम इसमें से सबक नंबर 12 मेजर अज़ीज़ भट्टी शहीद, जो कि सफ़ा नंबर 64 मीन्स के पेज नंबर 64 पे है बच्चों, उसकी पढ़ाई करने जा रहे हैं। पढ़ाई करने से पहले बच्चों हम इसके तदरीसी मकासद जान लेते हैं। तदरीसी मकासद में बच्चों हमारे पास है मेजर अज़ीज़ भट्टी जैसे कौमी हीरो के अजीम कारनामों से आगाह होना। मतलब कि मेजर अज़ीज़ भट्टी बच्चों हमारे ऐसे एक कौमी हीरो हैं जिनके ऐसे अजीम कारनामे थे जिनको दुनिया ने आज तक याद रखा हुआ है, और उन्होंने अपने वतन से इतनी मोहब्बत की और अपने वतन की दफ़ा के लिए उन्होंने अपनी जान तक कुर्बान कर दी। जैसे कि आपके पास ही है हुब्बुल वतनी का जज्बा पैदा होना। हुब्बुल वतनी का मतलब है बच्चों वतन से मोहब्बत। मीन्स के मेजर अज़ीज़ भट्टी को अपने वतन से इतनी मोहब्बत थी, या हम मेजर अज़ीज़ भट्टी की इस कहानी को पढ़ के ये सीख सकते हैं या ये जान ले सकते हैं कि हम अपने वतन से कैसे मोहब्बत कर सकते हैं। वतन की दफ़ा की अहमियत जानना। वतन की दफ़ा की अहमियत से मतलब है बच्चों कि वतन की हिफाजत के लिए कैसे मेजर अज़ीज़ भट्टी ने अपनी जान तक कुर्बान कर दी, और कैसे हम इस सबक को पढ़ के या उनके बारे में जान के ये सीख सकते हैं कि अपने वतन की दिफा के लिए हम कैसे अपनी जान तक कुर्बान कर सकते हैं। तदरीसी मकासद पढ़ने के बाद बच्चों हम सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। 6 सितंबर 1965 की रात थी। पाकिस्तानी कौम अपने घरों में आराम से सो रही थी, जबकि हमारा दुश्मन मुल्क भारत हमारे वतन अज़ीज़ पर काबज़ होने का ख्वाब देख रहा था। मतलब कि बच्चों 6 सितंबर 1965 की एक रात थी और पाकिस्तानी कौम जो थी वो अपने घरों में आराम सुकून से सो रही थी। तो जो हमारा दुश्मन मुल्क भारत है वो हमारे वतन अज़ीज़ पर कब्ज़ा करने का, काबज़ होने का मतलब है बच्चों कब्ज़ा करने का ख्वाब देख रहा था। इस बुज़दिल दुश्मन ने रात की तारीकी में हम पर हमला कर दिया। उसका ये ख्याल था कि वो सुबह का नाश्ता लाहौर में करेगा, लेकिन उसे खबर ना थी कि पाकिस्तान के जहाले और जान निसार सिपाही दुश्मनों के इरादों को खाक में मिलाने का हुनर जानते हैं। बच्चों ये जो बुज़दिल दुश्मन था हमारा भारत मुल्क जो था, उसने रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला किया था। मतलब उनका ये था कि हम रात की तारीकी पर पाकिस्तान पर हमला करेंगे और सुबह का जो नाश्ता है वो हम लाहौर में आकर करेंगे। लेकिन बच्चों उनको ये नहीं पता था कि पाकिस्तान के जो जानिसार सिपाही हैं या पाकिस्तान पे जो जान कुर्बान करने वाले सिपाही हैं, जो उनके बहादुर और शहबाज जो सिपाही हैं, वो अपने वतन को बचाने के लिए और दुश्मनों के इरादों को खाक में मिलाने का हुनर रखते हैं, फ़न वो जानते हैं। चुनांचे पाकिस्तान पर हमले की इतला मिलते ही फ़ौज की आला क़यादत ने मेजर अज़ीज़ भट्टी को अपनी कंपनी के साथ बरकी सेक्टर की पेशकदमी को रोकने का हुक्म दिया, क्योंकि वो बरकी सेक्टर से भारतीय फ़ौज पाकिस्तान में दाखिल होने की पूरी कोशिश कर रही थी। तो जब बच्चों पाकिस्तान को ये पता चला कि दुश्मन मुल्क ने हम पर हमला कर दिया है, तो उन्होंने क्या किया, अपने बहादुर और अपने दिलेर जो मेजर अज़ीज़ हमारे भट्टी थे जिनको शहादत का रुतबा मिला है, उनको उनकी कंपनी के साथ बरकी सेक्टर बच्चों एक जगह थी जहाँ से भारत ये सोच रहा था कि पाकिस्तान पर वो हमला करेगा, और वो पाकिस्तान पर हमला करने के साथ ही पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर दाखिल हो जाएगा। वो क्यों ये सोच रहा था, हडियारा पर दुश्मन अपना कब्ज़ा कर चुका था। हडियारा एक जगह का नाम है जिस पर दुश्मन अपना पहले ही अपना कब्ज़ा कर चुके थे। मेजर अज़ीज़ भट्टी अपने जवानों के साथ BRB नहर पर पहुँचे। मेजर अज़ीज़ भट्टी ने एक मकान की बलाई मंजिल को OP पोस्ट बना लिया। OP पोस्ट का मतलब है बच्चों जहाँ से वो खड़े होकर दुश्मन की सरगर्मियों और नकलो हमल पर नज़र रखते थे कि वो दुश्मन अब हम पर कौन सा हमला करने लगे हैं। सरहद पर दुश्मन की सरगर्मियों और नकलो हमल पर नज़र रखने वाली जगह OP कहलाती है। अज़ीज़ भट्टी के हाथ में दूरबीन थी और वो दुश्मन की नकलो हरकत पर पूरी तवज्जो से नज़र रखे हुए थे। उन्होंने दुश्मन पर इस तरह गोले बरसाए जैसे कोई करीब खड़ा फायरिंग कर रहा हो। उनकी बेहतरीन हिकमत अमली के बायस आगे बढ़ती हुई भारतीय फ़ौज अपना दिफा करने पर मजबूर हो गई। भूख, प्यास, नींद और आराम, हर हाल चीज़ का ख्याल मेजर अज़ीज़ भट्टी के जहन से निकल चुका था। वो रात भर जागते रहे और दुश्मन के मोर्चों पर गोलाबारी कराते रहे।
یہاں تک کہ 8 سپتمبر کی صبح کا آغاز ہو گیا۔ آپ نے اپنے نوجوانوں کی ساتھ فجر کی نماز پڑھی۔ بچوں یہاں پر آئے گا کے ساتھ، آپ اپنی لیڈ پنسل ہاتھ میں رکھیں اور کی کو کراس کر کے یہاں پر لکھیں کے۔ اپنے نوجوانوں کے ساتھ فجر کی نماز ادا کی اور اپنے وطن عزیز کی حفاظت اور اپنی کامیابی کی دعا فرمائی۔ نماز سے فارغ ہو کر توپ خانے کو گولہ باری کا حکم دیا، جس سے بھارتیوں کے اسلحے کے ذخیرے کو آگ لگ گئی۔ زمینی حملوں کے ساتھ ساتھ فضائی حملے بھی جاری تھے۔ ہمارے بہادر اور دلیر شہبازوں نے فضائی جنگ میں دشمن کے دانت کھٹے کر دیے اور دشمن کے جہازوں کو اتنی مہلت نہ مل سکی کہ وہ پلٹ کر بھاگ سکیں۔ بھارتی فوج کو میجر عزیز بٹی کی او پی پوسٹ کا علم ہو چکا تھا اور وہ اس پوسٹ کو تباہ کرنے کے لیے مسلسل گولہ باری کر رہے تھے۔ میجر عزیز بٹی مسلسل دشمن کے حملوں کی زد میں تھے، مگر وہ اپنے فرائض بلا خوف و خطر انجام دیتے رہے۔ دن رات دشمن کے اب بچوں پیج نمبر 65 مینس کے 65 پر آ جائیں۔ ناپاک عزائم کو خاک میں ملاتے رہے۔ میجر عزیز بٹی مسلسل 3 روز تک اپنے فرائض انجام دے رہے تھے۔ دشمن چونکہ تعداد میں زیادہ تھے، گولہ بارود کی بھی ان کے پاس کمی نہ تھی، جبکہ پاکستانی مجاہد محدود اسلحے کے ساتھ کئی دنوں کے تھکے ہونے کے باوجود دشمن کا بے جگری سے مقابلہ کر رہے تھے۔ میجر عزیز بٹی انتہائی خطرناک جگہ پر کھڑے دشمن کی نقل و حرکت کا اندازہ کر کے فائر کروا رہے تھے، یہاں تک کہ آپ کے افیسر کرنل محمد ابراہیم قریشی کو وائرلیس پر یہ کہنا پڑا کہ میجر عزیز بٹی اب 3 روز سے محاذ پر ہیں، آپ کو آرام کی سخت ضرورت ہے، لہٰذا آرام کے لیے پیچھے آ جائیں، میں آپ کی جگہ دوسرا افیسر بھیج دیتا ہوں۔ مگر انہوں نے محاذ جنگ چھوڑنے سے انکار کر دیا اور اپنے کمانڈر کو بڑی مشکل سے قائل کیا کہ اس محاذ پر سے ان کا ہٹنا مناسب نہیں۔ 12 سپتمبر کی صبح میجر عزیز بٹی نے فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد ایک جوان کو نئی وردی لانے کے لیے بھیجا۔ وہ وردی تو لے آیا مگر کسی اور افسر کی تھی۔ اس پر آپ نے جوان سے کہا، یہ وردی میری نہیں ہے، جاؤ میری اپنی وردی لاؤ، وردی اور کفن اپنا ہی اچھا لگتا ہے۔ دیکھو بچوں، میجر عزیز بٹی نے کتنی اچھی بات کی ہے کہ وردی اور کفن اپنا ہی اچھا لگتا ہے۔ اسی اثناء بھارت کی طرف سے گولہ باری شروع ہو گئی۔ آپ نے جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے نہر کے کنارے اونچی جگہ کھڑے ہو کر بھارتی مورچوں کا جائزہ لیا، جوابی کارروائی شروع کرا دی۔ آپ دوربین آنکھوں سے لگائے بھارتیوں کی درست پوزیشنوں پر گولہ باری کرا رہے تھے کہ دشمن کی طرف سے ٹینک کا ایک گولہ آیا جو آپ کے سینے پر آ کر لگا۔ گولہ لگنے سے عزم و ہمت، شجاعت اور جان نثاری کے پیکر میجر عزیز بٹی بھی شہید ہو گئے۔ شہادت کے وقت ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ اور ہاتھ میں دوربین تھی جس کے ذریعے وہ دشمن کی نقل و حمل کا جائزہ لے رہے تھے۔ انہوں نے اپنی معلومات سے دشمن کو بھاری جانی اور مالی نقصان پہنچایا۔ میجر عزیز بٹی کی اس مثالی اور جرأت مندانہ بہادری کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے انہیں پاکستان کے سب سے بڑے فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ پیارے بچوں، سبق کی پڑھائی مکمل کرنے کے بعد ہم اب اس کے مشکل اور خاص الفاظ کو خط کشید کر لیتے ہیں۔ مشکل اور خاص الفاظ کو خط کشید کرنے کا مطلب یہ ہے بچوں کہ اس میں آپ کی املا بھی اچھی ہو جائے گی اور آپ کو وہ جو لفظ ہے بار بار پڑھنے سے آپ کو اچھی طرح یاد بھی ہو جائے گا۔ تو سب سے پہلے بچوں آپ اپنے ہاتھ میں لیڈ پنسل لیں اور سب سے پہلے سبق کے نام کو انڈر لائن کریں۔ میجر عزیز بٹی شہید، نشان حیدر، شاباش۔ 6 سپتمبر 1965، دشمن، بھارت، عزیز، قابض، تاریخی، بزدل، صبح، ناشتہ۔ آگے ہمارے پاس جہالے، جان نثار سپاہی، ارادوں، خاک، ہنر، اطلاع، اعلیٰ قیادت، کمپنی، برقی سیکٹر، پیش قدمی، ہڈیارہ، BRB نہر، بلائی منزل، OP پوسٹ، سرگرمیوں،
نقل و حمل، دوربین، نقل و حرکت، وہ بچے نقل و حمل ہیں اور یہ نقل و حرکت ہے، فائرنگ، گولے برسائے، بہترین حکمت عملی، باعث، دفع، مجبور، بھوک، نیند، ذہن، مورچوں، گولہ باری۔ 8 ستمبر آغاز، فجر، وطن عزیز، حفاظت، دعا فرمائی، توپ خانے، گولہ باری، بھارتیوں، اسلحے، ذخیرے، زمینی حملوں، فضائی حملے، بہادر، دلیر شہبازوں، دانت کھٹے، مہلت، پلٹ۔ آگے بچوں ہمارے پاس گولہ باری، مسلسل، فرائض، بلا خوف و خطر، دشمن۔ بچوں اگلے پیج پہ آ جائیں، پیج نمبر 65 پہ، ناپاک عزائم، خاک، گولہ بارود، مجاہد محدود، تھکے، بے جگری، انتہائی خطرناک، نقل و حرکت، فائر کروا۔ آگے بچوں جی افیسر کا نام ہے، افیسر کرنل محمد ابراہیم قریشی، وائرلیس، محاذ، پیچھے، کمانڈر، ہٹنا، نئی وردی، کفن۔ آگے بچوں ہمارے پاس بھارتی مورچوں، دوربین، پوزیشنوں۔ آگے بچوں ہمارے پاس لاسٹ پیراگراف ہے ہمارے پاس، عزم و ہمت، شجاعت، جانثاری، ہونٹوں، مسکراہٹ، بھاری جانی اور مالی نقصان، مثالی، جرأت مندانہ، خراج تحسین، فوجی اعزاز، نشان حیدر۔ پیارے بچوں اس ویڈیو میں ہم نے اپنے میجر عزیز بٹی شہید کی پڑھائی مکمل کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے مشکل الفاظ کو خط کشید کیا ہے۔ اللہ حافظ۔